वेलकम बैक नाज़रीन। स्पेशल प्रोग्राम बजट के हवाले से जो है वो जारी है और जैसा कि मैंने अपने इंटरव्यू में भी बताया था कि हुकूमत ने तकरीबन जो है वो इस बजट में जो कि 26 और 27 का 12 जून को पेश किया जाएगा उसके अंदर तकरीबन 800 अरब रुपए की बचत के लिए रकम मुख्तस की है। और साथ साथ मैं प्रोग्राम शुरू होने से पहले भी मैंने आपको ये बताया था कि हुकूमत की जानिब से बजट जो है कल 12 जून को पेश किया जाएगा और उस हवाले से एक एक्सपेक्टेशन है ताजिर और सनतकारों की कि क्या होगा। तो हम अपने मेहमान जनाब फैसल साहब की तरफ चलते हैं और सबसे पहले पूछते हैं कि जनाब, बाकी बातें तो अपनी जगह, आपने तजावीज़ पेश की, तमाम चैम्बर्स ने, टाउन एसोसिएशंस ने, तमाम फेडरेशंस ने की, वो तजावीज़ को आप क्या समझते हैं कि कितना काबिल अमल होगा? जी, सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम बिलाल साहब, शुक्रिया आपने बुलाया। हमने सेनेट में और कौमी असम्बली में हमने तजावीज़ दी हैं उनको। तकरीबन ये 5-6 के करीब हैं और उम्मीद है गवर्नमेंट हमारी इस चीज़ों को अप्रूव करेगी। सबसे पहले तो हमारा एक इशू था जो हमारे ऊपर नॉर्मल टैक्स उन्होंने लगा दिया था, पहले किसी फिक्स टैक्स था, तो हमने रिक्वेस्ट की है कि इसको। वो कितना परसेंट था? जी, पहले 1% था, अब 2% हो गया। ठीक है। अब अगर आप वैसे उस पर परसेंटेज में जा रहे हैं तो ये हमारे लिए एक मसला है। और उसके बाद हमने उनसे, गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की है कि जो हमारे रीजनल कंपटीशन है, हमारे बराबर जो मुल्क हैं, हमारे हमसाए हैं, उनमें जो टैक्स की रेशो है, जो बिजली की रेशो है, जो गैस की है, वही हम पे होना चाहिए। अब मिसाल के तौर पे बांग्लादेश में बिजली 9 सेंट है, पाकिस्तान में जो है वो 12 से 13 है। इसी तरह गैस पे चले जाएं तो गैस हमारे यहाँ जो है वो 14.1 है, आप बांग्लादेश में चले जाएं 9 है, इंडिया में चले जाएं अब वो 7%। ये तो आज की बात नहीं है ना, ये तो एक मतलब ये समझिए कि 5, 6, 7, 10 साल से यही चल रहा है जी जो है। लेकिन बात ये होती है कि हर बरस आप लोग तजावीज़ देते हैं जी हुकूमत को जी। तो हर बरस के जो बजट के बाद जो है वो आप लोगों की शिकायतें होती हैं कि आपकी तजावीज़ जो है मंजूर नहीं होती जी। तो इस मरतबा क्या तवक्कुआत हैं? देखिए, हमारी तो मेरे ख्याल में आप ये बात कह लें, मई और जून, अप्रैल मई जून में हमारी मुसलसल मीटिंग्स रही हैं और ये तमाम एसोसिएशनों ने मिल के गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की है। तो हमें इस दफ़ा उम्मीद है कि गवर्नमेंट हमारी बातों को सीरियस लेगी। उसकी वजह ये है सीरियस लेने की, एक तो बजट है, दूसरा इंडिया और बांग्लादेश में हमारे जो अमेरिका और यूरोप ने उनके साथ जो डील बनाई है उसके लिए आप बजट में ही रखेंगे। लेकिन जीएसपी प्लस तो टिल आपके पास है ना यूरोप के लिए? नहीं, जीएसटी तो है लेकिन उन्होंने जीएसपी प्लस तो है ना, वो तो है, लेकिन उनकी तो बिल्कुल जीरो कर दी है ना, और उनको कोई कंडीशंस भी नहीं है। हमारे साथ तो जीएसपी के साथ उन्होंने कंडीशंस लगा लिए कि आपको ये कंप्लायंसेस पूरी करनी है, उसमें आप करेंगे जो हम कर रहे हैं। लेकिन हमारा फ्री एंड तो नहीं है, किसी वक्त भी कोई कंप्लायंसेस हमारी नहीं होगी तो वो जीएसपी अल्लाह नहीं करे चली जाएगी। दूसरा, हमने ईएफएस की गवर्नमेंट से एक रिक्वेस्ट की है, एक्सपोर्ट फैसिलिटेशन स्कीम है, उसमें ये होता है कि हम कोई भी चीज़ अपनी री एक्सपोर्ट के लिए, तो ख़त्म कर दिया था इसको, वो अब इन्होंने ख़त्म किया है, तो वो दोबारा हमने कहा है कि 2021 का जो SRO था उसके तहत ही किया जाए। फिर उसमें हमने गवर्नमेंट से एक और रिक्वेस्ट की है कि जो हमारे बराबर मुल्कों में बांग्लादेश और इंडिया में 6%, 8% कैश इंसेंटिव दिया जाता है, तो अगर एक्सपोर्ट को कम्पिटिटिव बनाना है तो हमें भी उस तरह की कोई स्कीम दी जाए। हमने उसमें DLTL में गवर्नमेंट को 5% और 2% उस पर दी है। उसके अलावा हमारी गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट है कि जिस तरह बांग्लादेश में ये होता है कि मुख्तलिफ उनकी जो गवर्नमेंट के टैक्सेस हैं उनको एक्सपोर्ट के ऊपर वो उसी वक्त डिडक्ट कर लेते हैं। सही। हमने भी उस मॉडल के ऊपर गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट की कि एक इंडिविजुअल इदारों की बजाय, हमारे पास काफ़ी सारे इदारे हैं जिनको डील करना पड़ता है, हमारी एक्सपोर्ट की जब पेमेंट आए तो उसके ऊपर वो उसको एडजस्ट कर लिया जाए ताकि ये इशू ना हो। अब जब आपकी बराबर मुल्कों से कंपटीशन होगा तो एक्सपोर्ट बढ़ेगी और वो बजट में ही आपको अलाउंस रखने पड़ेंगे।
تو مطلب یہ کہ آپ امید ہے ممکن ہے کہ اس وقت بجٹ جو پیش ہو رہا ہے 12 جون کو جی اس میں آپ کی یہ جو تمام تجاویز ہیں ہمیں وہ بہت شامل زیادہ ہوں گی؟ گورنمنٹ سے ہے امید ہے جی کیونکہ پرائم منسٹر صاحب ہمارے جو ہے ان کا بہت بڑا ویژن ہے، ویژن ہے، بالکل وہ صحیح. ہر چیز کو دیکھتے ہیں. لیکن آئی ایم ایف کا بھی ایک آنکڑا ہے، دیکھیں آئی ایم ایف کو ہم وہی نے بڑا آنکڑا ہے. وہ آپ کی بات صحیح ہے، ان کا ہے، لیکن ہم نے گورنمنٹ سے ایک اور ریکویسٹ کی ہے کہ اگر آئی ایم ایف کوئی وہاں سے ریزسٹنس شو کرتا ہے تو ہم ایز اے ایسوسیشنز کی چیمبرز کی ہم بیٹھ کے ایک ان کے ساتھ ٹیم بناتے ہیں آئی ایم ایف سے خود بات کرتے ہیں. وہ ہم خود کرتے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ مل کے. جی جاوید شمس صاحب، آپ ایس ایم ایز سے ہیں، جلدی سے تاکہ فیاض بھی میرے ساتھ موجود ہیں، آپ یہ بتائیے کہ ایس ایم ایز کو کیا توقعات ہیں اس بجٹ جی سے؟ بہت شکریہ بلال صاحب، آپ نے ہمیں اس اہم موقع پہ یاد کیا. دیکھیں صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کی گزشتہ سالوں کی اگر تاریخ کو دیکھیں تو چاہے وہ انڈسٹریلسٹ ہو یا جو ہے وہ چھوٹا کاروباری طبقہ ہو یا جاب پرسن ہو، اس کے اوپر ہمیشہ ایک تلوار لٹکتی ہے بجٹ کے ساتھ ساتھ. اب مختصر سی بات یہ ہے کہ آپ نے جو بجٹ پچھلے سال پیش کیا، اس کے تخمینے لگائے، اس میں بھی آپ ایف بی آر کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو 25 ارب روپے سے زیادہ کا آپ کو لاس ہوا ہے، آپ اویل نہیں کر پائے اپنے ٹارگیٹ. 500-600 ارب روپے جو ہے شارٹ فال رہا ہے. جی اب اس صورتحال کے اندر جو ہے وہ آپ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ چھوٹے تاجروں کو بٹھا کے ان سے بات کر کے، جیسے وزیر مملکت بلال اظہر کیانی صاحب کراچی آئے، پورے پاکستان میں گئے، انہوں نے ہم سے بات کی اور ہم نے ان سے اپنی مطالبات پیش کیے تھے کہ 20,000 روپے میکسیمم جو ہے وہ سالانہ بنیاد پہ فکس ٹیکس لگایا جائے، جس کو انہوں نے 25,000 روپے تک کا کنفرم کیا. لیکن اس کے ساتھ ایک بڑی تلوار انہوں نے ہمارے اوپر لٹکا دی 1% کی. تو اگر 20 کروڑ روپے کے ٹرن اوور ٹیکس پہ جائیں تو آپ کو تقریباً کوئی 25 لاکھ روپے دینے ہیں. نہیں، تقریباً وہ کوئی 20 کروڑ تک کا ہے کہ 20 کروڑ تک جاتے ہیں تو آپ کو 25 لاکھ 1% دینا پڑے گا. آپ دیکھیں جو چھوٹا تاجر ہے اس کا نفع جو ہے وہ بہت کم ہوتا ہے، اس کا پروفٹ جو ہوتا ہے وہ 3 سے 5% ہوتا ہے. اس نے اپنی دکانوں کا رینٹ بھی دینا ہوتا ہے، اس نے اپنے گھر کے اخراجات بھی کرنے ہوتے ہیں، جو لیبر ایکسپینس ہے وہ بھی ہیں، پھر باقی معاملات بھی ہوتے ہیں، بجلی کے بل ہیں، دیگر اخراجات ہیں. تو ایسی صورت میں اگر 1% کی رویے جائیں گے تو ایک ایسا انہوں نے نیا دروازہ کھول دیا احتجاج کا، جو یقیناً کل کے بعد شہر بھر کے یا ملک بھر کے تاجر جو ہے وہ میدانوں میں آ جائیں گے، روڈوں پہ آ جائیں گے، اور یہ ایک عجیب صورتحال پیدا ہوگی. میری حکومت سے گزارش یہی ہوگی کہ یہ 1% کا جو ٹیکس آپ نے لگایا ہے اس کو آپ مہربانی کر کے 10 کروڑ سے اوپر لے کے جائیں. 10 کروڑ تک جو ہے وہ آپ استثنا دیا جائے تاکہ جو چھوٹا تاجر ہے 2-5 کروڑ روپے والا وہ اپنے آپ کو سیف سائڈ پہ بزنس کرے. اور ہم یہ کہتے ہیں کہ ایف بی آر ہمارے ساتھ گلی محلوں میں آئے، ہمارے ساتھ کام کرے، تو ہم ان کے ساتھ بہت اچھا بجٹ ان کو جو ہے نا ریکوری کروا کے دے سکتے ہیں، اور لوگ دینا چاہتے ہیں. لیکن اس صورت میں کہ جب آپ فیز زون میں جائیں گے، لیکن آسانی سے دیکھیں. میں مانتا ہوں کہ اس بار جو ہے فارم وغیرہ بھی بہت ایک پیج کا کر دیا، کیانی صاحب نے بہت ایفرٹس کیے ہیں اور پورے پاکستان کے تاجروں سے ملے ہیں، ان کی بات سنی ہے، اس کو فائنلائز کیا. لیکن یہ فیصلہ کہاں کیا گیا کہ 1% آپ جو ہے وہ سالانہ جو ہے وہ ٹیکس لیں گے؟ تو یہ ٹرن اوور ٹیکس کیوں لگایا گیا ہے، کس کی منشا پہ لگایا گیا ہے؟ لیکن بھائی آپ کے تاجروں نے تو اس کو ایکسیپٹ کیا نا. نہیں سر، ہم نے 1% چند ایک لوگوں نے کیا ہے، باقی اوورآل پاکستان میں کاشف چودھری صاحب نے بھی اس پہ جو ہے وہ بیان دیا ہے کل کہ جی اس حوالے سے ہم سے کوئی مذاکرات نہیں ہوئے، اور ہم بھی یہی کہیں گے کہ یہ فیصلہ کہاں بیٹھ کے کیا گیا ہے، کس کے ساتھ کیا ہے. یہ اس قسم کے فیصلے پاکستان کی معیشت کے لیے نقصان دہ ہوگا، خاص طور پر ایس ایم ایز میں بھی. تو سر احتیاط پائے گا. ناظرین، بجٹ اسپیشل ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے. میرے مہمان یہاں بیٹھے ہیں، اپنے خواہشات، اپنے وشز جو بھی 12 جون کی بجٹ کے لیے ہونے وہ پیش کر رہے ہیں. یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لوں گا میں، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے تو گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا، ساتھ رہیے گا.